अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कज़ाब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें, खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो फैसला आया है लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। फिर एक साबिक मेजर जनरल बोले हैं और खुलकर बोले हैं और उन्होंने कहा है कि गुंडे को ऊपर लाकर बैठा दें। अगर आपने इसी तरह से मामलात को चलाना है तो आप गुंडे को ऊपर बैठा दें, लोगों के पैसे ना खर्च करें, पैसे जाया ना करें, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात है, फील्ड ही मौजूद नहीं है। यानी मार धाड़ एक एक्सट्रीम किस्म की जारी है। लेकिन एक चीज नाज़रीन बड़ी खुलकर सामने आई है कि पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी कौम रेजिस्ट कर रही है। यानी जितनी मार धाड़ जारी है, लोग उतना ही ज्यादा रेजिस्ट कर रहे हैं, लोग बाहर निकल रहे हैं, लोग आजाद नामजदगी लेकर जा रहे हैं। यानी तबाही फेरी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग घरों के अंदर नहीं बैठ रहे। अब सबसे बड़ी मुसीबत और परेशानी यही है कि पाकिस्तानी अवाम मानने को तैयार नहीं है। लोगों को आप कन्विंस किस तरह से करेंगे, लोगों को आप मानने पर मजबूर किस तरह से करेंगे। यानी 9 मई की आड़ में लोगों को गिरफ्तार किया गया, उठाया गया, उनके घरों के ऊपर छापे मारे गए, उनकी खवातीन को उठाया गया, पुलिस उनके घरों के अंदर जाकर लूट मार करती रही। लाइसेंस मिल गया पुलिस को कि जिसे मर्जी उठा लें, जिसे मर्जी गिरफ्तार कर लें। 3 MPOs का बेदरेग इस्तेमाल हुआ। यानी किसी को भी पकड़कर आप पूरी अगले 1 माह के लिए नजरबंद कर दें, उसे अंदर डाल दें, काल कोठड़ी में डाल दें, उसके साथ जो मर्जी करते रहें। अदालतें खामोश, बैनुल अक़वामी हुकूक की जो तंजीमें पाकिस्तान में काम करती हैं वो खामोश। मीडिया तो बिल्कुल, मीडिया को तो सांप सूंघ गया। मीडिया यानी इतनी बड़ी वफादारी मीडिया ने निभाई है कि आप यकीन करें कि रिजीम चेंज के बाद अगर किसी ने फाइनेंशियल बेनिफिट उठाया है, जिन्होंने रोकड़ा कमाया है, पैसा कमाया है, जिन्होंने जेबें भरी हैं, जेबें अपनी गर्म की हैं, और वो सिर्फ और सिर्फ मीडिया है। मीडिया ने जिस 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 मद में, जिस बड़ी मिकदार में, जिस तादाद में पैसे लिए हैं, वो अनकाउंटेबल है। यानी कि जितना पैसा मीडिया ने खाया है वो गैर मामूली है। लेकिन दूसरी तरफ वो साफी भी मौजूद हैं कि रिजीम चेंज के बाद पाकिस्तान की तारीख में इतना ज्यादा जुल्म तशद्दुद साफियों पर नहीं हुआ जितना इस सारे 2 सालों में हुआ या इस सारे टाइम फ्रेम में हुआ है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन कमीशन का जो लेवल प्लेइंग फील्ड है, उसका मामला गया। जो तहरीक इंसाफ के बुकला हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में आज बाकायदा से खड़े होकर ये सवाल उठाया कि जनाब ये इंतखाबात आप करवाने जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है उसे आप मौका ही नहीं दे रहे। और आपको पता होगा कि गुज़श्ता दिन इमरान खान साहब ने जो अडयाला जेल से एक तफसीली मैसेज जारी किया था, एक पैगाम जारी किया था, वो खान का पैगाम भी यह था कि आप IMF के सामने जाकर भीख मांग रहे हैं कि IMF आपको पैसे दे और आपकी मईशत ठीक हो। अगर आपने इस तरह से इंतखाबात करवाए और ये मामला इसी तरह से चलते रहे, यानी आप हमारे लोगों को पकड़ते रहे, घसीटते रहे, उठाते रहे, उनके आजादी नामजदगी छीनकर आप भागते रहे, अगर ये जुल्म ज्यादती जारी रही तो सियासी इस्तेकाम इस मुल्क के अंदर नहीं आ सकता। और अगर सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा तो IMF का प्रोग्राम बढ़ गया, आपकी मईशत बढ़ गई, आपका कारोबार नहीं चलेगा, आपका मुल्क का निजाम नहीं चल सकता। लिहाजा ये इतनी छेड़खानी ना करें, इतना तंग ना करें, इतना लोगों को दीवार के साथ ना लगाएं कि ये वापस झपटना शुरू कर दें। लिहाजा इसको सोचे समझे। उसके बाद आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जनाब काज़ाद नामजदगी में 2 दिनों की एक्सटेंशन दी गई। फिर उसके बाद अगेन पकड़ दकड़ जारी है, सुप्रीम कोर्ट में भी यह मामला उठाया गया है। उससे पहले मेजर जनरल इजाज अवान साहब पाकिस्तान की प्रोमिनेंट पर्सनालिटी हैं, इन्होंने अपने ट्विटर के ऊपर भी लिखा हुआ, सोल्जर, फॉर्मर हाई कमिश्नर, कमांडर UN पीस कीपिंग मिशन, गोल्फर एंड डिफेंस एनालिस्ट। अहम तरीन शख्सियतें, पाकिस्तान की प्रोमिनेंट अहम तरीन शख्सियतें, पावर कॉरिडोर्स के साथ इनका ताल्लुक है। उन्होंने ट्वीट किया है और ट्वीट करते हुए लिखते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहिब की जगह उन्होंने दाहिब लिखा हुआ है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर दाहिब, इफ नॉमिनेशन पेपर्स आर टू बी टेकन अवे देन यू एंड द केयरटेकर सेटअप शुड इंस्टॉल द गून्स राइट अवे। कि अगर नॉमिनेशन पेपर्स लोगों से छीने जा रहे हैं और छीनकर पुलिस भाग रही है, छीनकर DSP भाग रहा है, छीनकर पुलिस वाला भाग रहा है, बदकिस्मती ये इसी वजह से पुलिस वालों को ठुल्ले कहते हैं। हालांकि बड़े जबरदस्त लोग हैं, बड़े जबरदस्त इदारा है पाकिस्तान का, लेकिन इन्हें इस्तेमाल किया जाता है और इनका ऐसे इस्तेमाल किया जाता है कि बड़ी बुरी तरह से। और बदनाम पाकिस्तान की पुलिस होती है। यानी सियासी मकासद के लिए इन्हें इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन बदनाम पुलिस होती है। और बदनाम रास्ते पर खड़ा हुआ वो पुलिस वाला होता है जिसकी तनख्वाह 25 से 30 हजार होती है। ये बात भी अपनी ज़हन में रखें कि ये हमारे बीच में से उठे हुए लोग हैं। ये एक लोअर मिडिल क्लास से लोग हैं जो कि पाकिस्तानी पुलिस में जाते हैं, जो मार धाड़ करते हैं। ऊपर ऑर्डर्स देने वाले नहीं, ऑर्डर्स देने वाला जो ऊपर बैठे होते हैं वो एक अलग ही क्लास है, लेकिन जो नीचे बैठे हुए हैं, जो सड़कों के ऊपर खड़े हैं, जो मेरी और आपकी हिफाजत कर रहे हैं लेकिन हमें मार भी रहे हैं, ये मेरे और आपके बीच में से उठे हुए हैं। और इन्होंने तो खैर जुल्म की इंतहा कर दिए। तो ये इजाज़ अमान साहब लिखते हैं कि अगर आपने पेपर्स उठाकर भागना है तो फिर इस तरह करें कि द केयरटेकर सेटअप शुड इंस्टॉल द गून राइट अवे, व्हाई वेस्ट बिलियंस ऑफ रुपीज। यानी आपने अरबों रुपए क्यों खर्च करने, आप इस तरह करेंगे खुलकर जनाब गून को, गुंडे को इख्तिदार दे दें, गुंडा इख्तिदार के ऊपर बैठे और गुंडा ही सारे मामलात को चलाए। अगर गुंडागर्दी से ही आपने सारे मामलात को चलाना है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में आज जो तहरीक इंसाफ के वकला हैं, उन्होंने वहां पर रोला डाला कि जनाब हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। इसके ऊपर इससे पहले आपको याद होगा गुज़श्ता दिन मंसूर अली खान साहब ने उन्होंने एक इंटरव्यू किया केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर अनवार काकड़ साहब का। अनवार काकड़ साहब से उन्होंने पूछा कि लोगों के जनाब वो पेपर्स लेकर पुलिस छीनकर भाग रही है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। तो अनवार काकड़ साहब ने कहा कि जनाब हमें कुछ इंडिविजुअल इंसिडेंट रिपोर्ट हो रहे हैं, लेकिन लार्जली ऐसा नहीं है। उनसे पूछा गया कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है
تو انہوں نے کہا جی کہ لارجلی لیول پلینگ فیلڈ تو اویلیبل ہے. تو منصور علی خان صاحب نے آخر میں یہی کہا کہ جناب مجھے تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا اندازہ ہی نہیں ہے یار, آپ تو گجنے بنے ہوئے ہیں, آپ بات ہی بھول جاتے ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آتا, آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. تو اس کے اوپر انوار کاکڑ صاحب نے کہا کہ آپ کی اسیسمنٹ تو ہو سکتی ہے, یعنی آپ کی اسیسمنٹ ہو سکتی ہے, لیکن ملک کے اندر حالات بالکل ٹھیک ہیں, کوئی پیپرز نہیں چھین رہا, کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوئی, معاملات سارے بالکل ٹھیک چل رہے ہیں. تو انہیں تو بالکل پتہ نہیں ہے, لیکن پاکستان کے اندر جو رولا ہے وہ پاکستانی ساری عوام دیکھ رہی ہے. اب سپریم کورٹ میں آج چیخو پکار گئی اور جسٹس اطہر من اللہ نے باقاعدہ سے یہ بھی کوٹ کیا, کچھ صحافی رپورٹ کر رہے ہیں, انہوں نے ریمارکس دیے کہ ہم روزانہ اخبارات میں دیکھ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں اخبارات میں اور سوشل میڈیا پر کیا خبریں آ رہی ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ خواتین یعنی عثمان ڈار کی والدہ کو دیکھ لیں, انہوں نے آج نومینیشن پیپرز جمع کروانے تھے اور ان کے پورے محلے کو سیل کر دیا پولیس. ہر ناکے کے اوپر, چوراہے کے اوپر پولیس کھڑی, یعنی چھتوں کے اوپر پولیس کھڑی ہوگی, یعنی اس خاتون نے چھت کے ذریعے جانا تھا جا کر نومینیشن پیپرز جمع کروانے تھے. تو یہ ایک ایکسٹریم ہے جو پاکستان نے دیکھا ہے اور یہ خوفناک ایکسٹریم ہے. بہرحال سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی لیول پلینگ فیلڈ کی درخواست پر تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے. انتخابی پروگرام میں خلل ڈالے بغیر الیکشن کمیشن شکایات دور کرے, ایمانداری سے منصفانہ انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. الیکشن کمیشن جمہوری عمل میں اہم کردار ادا کرتا ہے. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ انتخابات کو بدعنوانی سے بچائے. آئین کے آرٹیکل 220 کے تحت تمام ایگزیکٹو اتھارٹی الیکشن کمیشن کی معاونت کے پابند ہیں. انتخابات جمہوری اصولوں کے مطابق کرائے جائیں جو اثر و رسوخ اور جبر سے پاک ہوں. الیکشن کمیشن یقینی بنائے کہ تمام جماعتوں کو انتخابی عمل میں مساوی موقع ملے. یہ کھل کر سپریم کورٹ لکھ رہا ہے, لیکن سپریم کورٹ کی باتوں کو مانا نہیں جاتا. ایون سپریم کورٹ کے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں, ان کے سامنے جب معاملہ گیا کہ جناب یہ جو ڈی سیز اور جو بیوروکریٹس ہیں یہ تو ہمارے 3 ایم پیوں کے تحت لوگوں کو بند کروا رہے ہیں, لہٰذا یہ کس طرح سے معاملات کو سن سکتے ہیں. تو اس کے اوپر انہیں خاصا غصہ چڑھا تھا اور توہین عدالت کا نوٹس بھی سرو کر دیا تھا, اور انہیں بڑا برا محسوس ہوا تھا کہ یہ اس طرح کی توہین عدالت کی بات چیت کیوں کی جا رہی ہے. انہوں نے الیکشنز اور خاص طور پر ڈی سی اور بیوروکریٹس کے حوالے سے بات کیوں کی ہے, بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ ڈی سیز تو ٹھیک ہے, یعنی ڈی سیز نے بھی نہیں کروانے, جوڈیشری نے بھی نہیں کروانے, آپ نے بھی نہیں کروانے, میں نے بھی نہیں کروانے, پھر تو ڈیموکریسی ختم ہوگی. ڈیموکریسی ڈی ریل ہوتی ہے اور الیکشن کا پروسیس ڈی ریل ہوتا ہے. مغیث علی اس کے اوپر ٹویٹ لکھتے ہیں اور وہ لکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جانب سے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے پر شکایات پر الیکشن کمیشن کا نوٹس. صوبائی الیکشن کمیشنرز, چیف سیکرٹریز, آئی جیز کو مراسلہ تمام شکایات کا قانون کے مطابق ازالہ کرنے کی ہدایات. شکایات بھیجنے کے لیے پی ٹی آئی رہنماؤں کو واٹس ایپ نمبر مہیا کر دیا, واٹس ایپ نمبر مہیا کر دیا ہے. تحریک انصاف کے لوگوں کو چاہیے کہ نہ صرف واٹس ایپ نمبر کے اوپر الیکشن کمیشن سے رابطہ کریں, بلکہ اسے فوری طور پر پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن, پاکستان کے سوشل میڈیا کے اوپر وائرل کر دیں, اسے لگاتار شیئر کریں, وہاں پر بتاتے رہیں کہ یہ شکایتیں ہم نے بھیج دی الیکشن کمیشن کو, اور میڈیا لگاتار اس آواز کو اٹھائے, یعنی میڈیا وہاں پر بوپو بچاتا رہے تاکہ الیکشن کمیشن کو یہ آواز جاتی رہے کہ جناب ملک کے اندر معاملات گڑبڑ ہیں, چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی. بلکہ بات یہاں تک پہنچی کہ بیرسٹر عمار نیازی صاحب کے والد کے جب نامینیشن پیپرز چھینے گئے تو انہوں نے کہا کہ میں آر او کے آفس میں گیا اور ان سے جا کر کہا کہ مجھ سے نامینیشن پیپرز چھینے گئے ہیں. جس ڈی ایس پی نے مجھ سے وہ پیپرز چھینے تھے 20 منٹ کے بعد وہی ڈی ایس پی آر او آفس میں بیٹھ کر دودھ پتی یعنی چائے میں ملائی مار کر چائے وہاں پر پی رہا تھا. لیول پلینگ فیلڈ, عمران خان تو آئے گا, ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ ہے, لوگ کھڑے ہیں, سڑکوں کے اوپر موجود ہیں, ریزسٹ کر رہے ہیں, ایک میسو ریزسٹنس پاکستانی عوام کی جانب سے جاری ہے. یعنی یہ ناقابل یقین ہے کہ پاکستان کی عوام اتنے لمبے عرصے سے قانونی طریقے سے اتنی میسو لڑائی لڑ رہی ہو. آپ یقین مانیں, ایک بات بڑی کلیئر ہے, جیتے کوئی بھی یا ہارے کوئی بھی, جب یہی عوام پیچھے مڑ کر دیکھے گی آج سے 5 یا 10 سال پہلے, یہ خود کو اپریشیٹ کرے گی کہ اس وقت ہم نے ہمت نہیں آ رہی تھی اور ان کے چہروں کے اوپر مسکراہٹ ضرور آئی. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.